आदाब नाजरीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं एसएम मसूद अहमद। आइए देखते हैं इस वक्त की ये खबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम जनाब KT रामाराव साहब वजीर बल्दी नज़्म-ओ-नस्क, मोहतरम जनाब महमूद अली साहब वजीर दाखिला, शहर हैदराबाद ग्रेटर हैदराबाद के मेयर और डिप्टी मेयर साहिबा, जनाब मोहतरम दानम नागेंद्र साहब रुकन असम्बली, मुतालिका रुकन असम्बली जनाब अहमद बलाला साहब, शहर हैदराबाद के कोतवाल व कमिश्नर ऑफ पुलिस जनाब अंजनी कुमार साहब, मौजूद हाज़रीन इकराम, यकीनन ये बड़ी खुशी का दिन है कि 2016 में मौजूदा चीफ मिनिस्टर जनाब के चंद्रशेखर राव साहब ने यहाँ पर आकर इस मुकाम का मायना किया और उसी वक्त ये फैसला लिया कि यहाँ पर 2 BHK के हाउसिंग की स्कीम का आगाज़ होगा। अल्हम्दुलिल्लाह वो आज पाए तकमील को पहुँचा और जो लोग यहाँ पर बरसों से इस मुकाम पर झोपड़ियों में रहते थे, पहले उनको वो हैंड ओवर कर दिया गया है और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में, उनके रोज़मर्रा के कामों में, उनको खुद जब उनका एक 2 BHK का फ्लैट मिलेगा तो यकीनन उन गरीबों को इससे बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। उनके बच्चों को तालीम का मियार और उन तमाम इस रहने वालों की सेहत भी अच्छी रहेगी। मैं दूसरी बात जो KT रामाराव साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए जो आज यहाँ पर आए और इसका इफ्तिताह किया, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं अपनी पार्टी की जानिब से बल्कि पूरे हैदराबाद पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी की जानिब से दोबारा अपनी उस बात को आपके सामने दोहराता हूँ कि चंचलगुड़ा जेल को आप यहाँ से शिफ्ट करिए और उसको कहीं पर आप साइबराबाद में या रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट में लेकर जाइए। जिस तरह के चंद्रशेखर राव वजीर आला ने वरंगल की जेल को मुंतकिल किया, वहाँ पर अस्पताल की तामीर का ऐलान किया, तो वैसे ही अगर चंचलगुड़ा जेल को मुंतकिल किया जाएगा तो यहाँ पर बहुत से काम जहाँ पर मौजूदा जेल है वहाँ पर किए जा सकते हैं। वहाँ पर स्कूल, कॉलेजेस और अगर हो सके तो इस तरह का और 2 BHK का वहाँ पर काम किया जा सकता है, मल्टीपर्पस उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। तो मैं जनाब KT रामाराव साहब से ये हमारा मुतालबा है कि आप चीफ मिनिस्टर तक हमारी बात को पहुंचाइए और चंचलगुड़ा जेल को यहाँ से शिफ्ट करिए ताकि उस जगह पर उसको और बेहतरीन तरीके से उसको इस्तेमाल किया जा सके। मजलिस ने इस बात का गवर्नमेंट से भी मुतालबा किया कि उस्मानिया हॉस्पिटल की नई बिल्डिंग को बनाया जाए, क्योंकि उस्मानिया हॉस्पिटल की मौजूदा बिल्डिंग बिल्कुल खस्ता हालत में है और पुरानी बिल्डिंग तो उसको बंद भी कर दिया गया और मौजूदा दौर में यहाँ पर हमने बड़े मसाइब और मुश्किलात के दौर का सामना किया। बड़ी बहादुरी से हमने उसका मुकाबला किया कोविड की वेव में। तो मैं हुकूमत से और TRS गवर्नमेंट से इस बात का मुतालबा करता हूँ कि उस्मानिया हॉस्पिटल में एक नई बिल्डिंग को तामीर किया जाए, चाहे उसके लिए 500 करोड़ हों दो, 700 करोड़ उसमें ज़रूरत पड़ेगी, मगर हमको उम्मीद है कि अगर चीफ मिनिस्टर अगर एक बात का फैसला ले लेंगे, जिस तरह एक तारीखी दलित बंधु स्कीम का उन्होंने आगाज़ किया, मुझे यकीन है कि इसी तरह उस्मानिया हॉस्पिटल की नई बिल्डिंग का तामीर इंशाअल्लाह ताला हम उम्मीद करते हैं कि चीफ मिनिस्टर खुद उस्मानिया हॉस्पिटल आकर उसका फाउंडेशन स्टोन लगाएंगे। तीसरी बात जो मैं KT रामाराव साहब को याद दिलाना चाहता हूं, और उन्होंने अभी यहाँ पर बल्दिया के जो हाउसिंग डिपार्टमेंट के लोगों को सख्ती से कहा कि फलकनुमा पैलेस के पीछे फारूक नगर में करीब 800 इस तरह के 2 BHK हाउसेस का काम अभी जेर तकमील है, जंगममेट में और बल्लागुड़ा में। तो हमारे मिनिस्टर साहब ने ये ऐलान किया है, उनको बताया है कि इस साल दिसंबर तक इंशाअल्लाह ताला वो आकर फारूक नगर, जंगममेट और बल्लागुड़ा में भी 2 BHK का काम वो पूरा मुकम्मल होगा और वहाँ पर जो मुस्तहीक़ीन गरीब अफराद हैं उनको दिया जाएगा।
آپ کو یاد دلانا چاہوں گا کہ سید صاحب کے باڑے میں بھی اسی طرح ہاؤسنگ کا ایک کام ہو چکا ہے، اور جیا گوڑا کاروان میں بھی وہاں پر بھی ہاؤسنگ کا کام ہوا ہے۔ ہماری پوری کوشش یہ ہے کہ حیدرآباد پارلیمانی حلقے کو ایک مثالی پارلیمانی حلقہ بنایا جائے۔ گلگونڈا سے فلائی اوور کا کام چل رہا ہے، سنتوش نگر کے پاس، اویسی ہاسپٹل کے پاس، بہادر پورہ کے پاس، اور پھر زو سے لے کے آرام گھر تک ایک ایکسپریس وے کا کوریڈور ہے۔ میں اس کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جناب کے ٹی راما راؤ صاحب کا کہ انہوں نے مجھے بلا کر قریب 2.5 گھنٹے کی میٹنگ لی اور بڑے سخت الفاظ میں ان تمام کانٹریکٹرز کو وارننگ دی کہ ایک ان کو ٹائم بتایا کہ آئندہ سال تلنگانہ کے فاؤنڈیشن کا دن ہوگا، اس وقت تک یہ تمام کام کو آپ کو مکمل کرنا پڑے گا، اور ساتھ ہی ساتھ جو زو سے آرام گھر کا کام ہے انشاءاللہ تعالی وہ کسی اور ایجنسی سے وہ کام ہوگا۔ میں ہمارے میونسپل ایڈمنسٹریشن منسٹر صاحب سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا، اور مجھے امید ہے کہ محمود بھائی جو وزیر داخلہ ہیں اس سے مطمئن ہوں گے کہ ابھی بھی بہت سے مقامات پر روڈ وائڈننگ کا کام رکا ہوا ہے، اسی لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ اس ڈی پی آر کو منظور کروائیے، خاص طور سے انجن بولی سے اور ایسے بہت سے مقامات پر ہے، اور فلڈ کے کام کا بھی مکمل ہو چکا ہے، آپ اس کا بھی تاریخ دیجئے، ٹائم دیجئے، تاکہ حافظ بابا نگر کے پاس جو قریب 10 یا 15 کروڑ کی لاگت سے کام مکمل ہوا، ہماری یہ ریکویسٹ ہے، یہ گزارش ہے کہ منسٹر صاحب خود آ کر اس کام کا انوگریشن کرے۔ اور آپ فلڈز میں آئے تھے موسارام باغ کے پاس، وہ برج کا بھی ایک کام ہے، وہ بھی ہمارے منسٹر صاحب نے اس کا ریویو میٹنگ میں نوٹس لیا، اور انشاءاللہ تعالی وہ کام ہوگا۔ میں رام صاحب کو دوبارہ جو ان کی پرسنل ان کا ایک سجیشن رہا، ان کا ایک پروپوزل ہے کہ گاندھی سمادھی سے لے کر موسیٰ ندی کے کنارے ایک روڈ ڈالا جائے تاکہ وہ جا کر ناگول میں ختم ہو، میں اس کا بھی جناب رام صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ان سے امید کرتا ہوں کہ جلد سے جلد اس کا جو بھی ڈی پی آر ہے کام ہو جائے گا۔ تو آپ خود اندازہ لگائیے کہ اگر گاندھی سمادھی لنگر ہاؤس سے لے کر اگر کوئی روڈ موسیٰ ندی کے کنارے سے ہوتے ناگول تک پہنچے گی تو اس علاقے کے عوام کا ایک بہت بڑا اس میں فائدہ ہو جائے گا۔ میں بہرحال جناب کے ٹی راما راؤ صاحب کا، میڈم میئر کا، ڈپٹی میئر میڈم کا، جناب محمود علی صاحب کا، ہمارے دانم ناگندر صاحب جو ہمارے پرانے دوست ہیں، ماشاءاللہ موٹے بھی ہو رہے، دبلے نہیں ہو رہے، تو اچھا ہے، بہت اچھی بات ہے، رولنگ پارٹی میں ہے موٹے ہی ہونا۔ صاحب تمام کا شکریہ، اور ہم امید کرتے ہیں کہ پرانے شہر میں جو ریویو کام ہو رہا ہے وہ انشاءاللہ تعالی جو کام ٹارگٹ دیے کے ٹی راما راؤ صاحب وہ اس کو مکمل کریں گے۔ ہمارے سی پی صاحب کا، آپ کے پولیس ٹیم کا بھی شکریہ کہ ہمارے شہر کے اس علاقے میں الحمدللہ پورا امن بھائی چارہ ہے، چھوٹے موٹے مچھر کیڑے مکوڑے رہتے، چیخ پکار کرتے، مگر الحمدللہ پورا امن رہا، اور ہم تمام نے مل کر یہاں پر اس امن کو اور مضبوط کرنا ہے تاکہ یہ ہمارا شہر کا حصہ، ہمارا شہر، ہماری ریاست نہ صرف پورے بھارت میں بلکہ پوری دنیا میں اس کا ایک نام ہو، ایک فخر المثال کے طور پر اس کو بتایا جائے کہ یہ شہر حیدرآباد کی تہذیب، اس کا تمدن ہے، یہاں کا بھائی چارہ ہے، اور اس کے لیے یقیناً کریڈٹ دینا پڑے گا ٹی آر ایس کی گورنمنٹ کو۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یہ تھی اس وقت کی یہ خبر۔ روزانہ کی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روز نیوز۔ اب مجھے پوری ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔